सोवियत यूनियन 20वीं सदी की एक बहुत बड़ी आंधी ताकत, एक ऐसी ताकत जिसने हिटलर को शिकस्त दी। पूरी दुनिया में सबसे पहला सैटेलाइट खला में सोवियत यूनियन ने ही भेजा। एक ऐसा इतिहास जो खेल, फिल्म, रक्स और साइंसी मैदान में बहुत आगे था। सोवियत यूनियन एक ऐसा नाम जिससे मगरिब एक लंबे अरसे तक खौफज़दा रहा और इसी डर और खौफ से उसने 31 मुल्कों का फौजी इत्तेहाद कायम किया ताकि सोवियत यूनियन से लूटा जा सके। तो सोवियत यूनियन किस तरह कायम हुई और कौन कौन सी रियासतें सोवियत यूनियन का हिस्सा थी और एक इतनी बड़ी आलमी ताकत किस तरह टूटी, वो क्या है कि सीरीज़ में आज हम सोवियत यूनियन के बारे में जानेंगे। दूसरी बादशाहत खत्म होने के बाद सोवियत यूनियन को बनाया गया। आखिरी दूसरी बादशाह निकोलस दोयम ने 1917 तक रूस पर हुकूमत की और फिर अगले साल 1918 को वो अपने खानदान समेत मारे गए और फिर सोवियत यूनियन को दिसंबर 1922 को क़याम अमल में लाया गया। बादशाहत के खात्मे के बाद सोवियत यूनियन ने एक जमहूरियत बनने की कोशिश की और मुल्क में कुछ अरसे के लिए पार्लिमानी निज़ाम भी आया, लेकिन इन सब के बावजूद तमाम के तमाम फैसले कम्युनिस्ट पार्टी ही करती थी। इस पार्टी का सियासत, मैशत और आम लोगों की ज़िंदगी पर बेहद कंट्रोल था। मुखालिफिन जिनके खिलाफ आवाज़ उठाते हैं उनको गुल्लक भेज दिया जाता। गुल्लक एक ऐसी जगह थी जहाँ लोगों को इंतहा की आज़ादी दी जाती थी और वहाँ पे लोग मारे ही गए। इब्तदाई तौर पर सोवियत यूनियन 6 ममालिक पर मुश्तमिल थी, जिसमें रूस, बेलारूस, यूक्रेन के अलावा जॉर्जिया, अज़रबैजान और आर्मेनिया शामिल थे। और फिर आहिस्ता आहिस्ता दीगर ममालिक भी सोवियत यूनियन में जम होने लगे और सोवियत यूनियन का इत्मीनान बहुत वसी होने लगा। और फिर 1956 तक 9 दीगर रियासतों ने अपने आप को सोवियत यूनियन में जम कर दिया। इनमें तुर्कमेनिस्तान, उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, काज़ाकिस्तान के अलावा पाकिस्तान और 3 बाल्टिक रियासतें लैटविया, एस्टोनिया और लिथुआनिया शामिल है। मगर यहाँ आपको ये बताना ज़रूरी है कि 15 रियासतों पर मुश्तमिल सोवियत यूनियन का यह इत्तेहाद कोई यूरोपीय यूनियन या नेटो की तरह का इत्तेहाद नहीं था, बल्कि इन तमाम 15 ममालिक ने खुद को सोवियत यूनियन में जम किया था और इन तमाम 15 ममालिक पर एक ही पार्टी हुकूमत करती थी। इस पार्टी का नाम कम्युनिस्ट पार्टी था। दूसरी आलमी जंग सोवियत यूनियन और अमेरिका ने एक साथ मिलकर अपने मुश्तरका दुश्मन जर्मनी के खिलाफ लड़ी थी और दूसरी जंग अज़ीम के खात्मे के बाद ये दोनों रियासतें आलमी ताकत के तौर पर उभरी थी और सुपर पावर का स्टेटस रखती भी। मगर इन दोनों मुल्कों के दरमियान नज़रियाती इख्तलाफात इन दोनों को आमने सामने ले आए। अमेरिका लिबरल, सरमायादाराना और जमहूरियत का हामी था, जबकि सोवियत यूनियन कम्युनिज्म का हामी था। अमेरिका सोवियत यूनियन को अपने मुकाबले में देख रहा था, लिहाजा वो कभी नहीं चाहता था कि दुनिया में दीगर ममालिक भी कम्युनिज्म से मुतासिर हों या कम्युनिस्ट रियासत बन जाएं। आलमी जंग के खात्मे के बाद एक बार फिर 2 आलमी ताकतों में साथ जंग शुरू हो गई और ज़ाहिर इस जंग में सोवियत यूनियन और अमेरिका बराह रास्त नहीं लड़ रहे थे, मगर दुनिया में होने वाली दीगर जंगों में वो अपने अपनी आज़ादी हुकूमतों की भरपूर हिमायत और मदद कर रहे थे और दीगर मुल्कों में होने वाली जंगों को वो एक प्रॉक्सी के तौर पर लड़ रहे थे। अमेरिका और सोवियत यूनियन के दरमियान ये सरजंग सिर्फ प्रॉक्सी जंगों तक महदूद नहीं थी, बल्कि दोनों आलमी ताकतें दुनिया के हर मैदान में एक दूसरे से सबक ले जाना चाहती थी और इन मैदानों में एक मैदान खला का मैदान भी था और खला का मैदान सोवियत यूनियन ने जीत लिया। 1957 में सोवियत यूनियन ने अपना पहला मौसमी सैयारा खला में भेज दिया और इस तरह सोवियत यूनियन को अमेरिका पर बढ़तरी हासिल हो गई और इस मुकाबले एक बार फिर बाजी पलटी और चांद पर पहुंचने की दौड़ में अमेरिका बाजी ले गया और 1969 को अमेरिका ने अपने पहले खलाबाज को चांद पर भेजा। एक तरफ तो सोवियत यूनियन दुनिया के हर मैदान में अमेरिका का मुकाबला कर रहा था, दूसरी तरफ एक सर्द जंग में मुब्तला था जिससे इसकी मैशत को बेहद नुकसान हो रहा था और इसकी सनती पैदावार में कमी वाक़या हो रही थी। सोवियत यूनियन की मैशत पर इस कदर इक़्तिसादी दबाव था कि सोवियत यूनियन अपने शहरियों की बुनियादी ज़रूरत भी पूरी नहीं कर पा रहा था और आम मेयार ज़िंदगी मुसलसल गिरावट का शिकार थी। सर जंग में असले की ज़रूरत इसकी पहले से गिरावट का शिकार मईशत को शदीद मुतासिर कर रही थी। सोवियत यूनियन बहुत बड़ी आलमी फौजी ताकत था, तो हर गुजरते साल के साथ इसका दिफाई बजट बढ़ता ही जा रहा था और इस पर सितम बाला सितम सोवियत यूनियन ने अपने अफगान इत्तेहादी नजीबुल्लाह की हुकूमत को बचाने के लिए अफगानिस्तान पर हमला कर दिया। अफगानिस्तान
پاکستان پر سوویت یونین کے اس حملے نے پہلے سے مشکلات کا شکار اس کی معیشت کو مزید مشکلات میں مبتلا کر دیا اور سوویت یونین کی فوج اور حکومت کی عالمی سطح پر صاف متاثر ہوئی، یہاں تک کہ اقوام متحدہ نے بھی اس حملے کی مذمت کی۔ افغانستان پر سوویت یونین کے اس حملے نے امریکہ کو ایک بہترین موقع فراہم کیا اور امریکہ نے پاکستان اور سعودی عرب سمیت دنیا بھر سے مجاہدین کو سوویت یونین کے مقابلے میں لڑنے کے لیے بھیجا اور اس کے لیے امریکہ اور سعودی عرب نے بے تحاشا پیسہ خرچ کیا۔ پاکستان میں اس وقت کے فوجی سربراہ جنرل ضیاء الحق نے اس تمام تر جہاد کی سرپرستی کی اور مجاہدین کو امریکہ کی طرف سے جدید اسلحہ فراہم کیا گیا۔ اس جنگ کو حق اور باطل کے طور پر پیش کیا گیا پر حقیقی طور پر ایسا کچھ نہیں تھا۔ پاکستان میں تو یہ تک کہا گیا کہ افغانستان پر حملے کے بعد سوویت یونین کا اگلا ہدف پاکستان ہی ہوگا اور سوویت یونین پاکستان کے گرم پانی تک رسائی چاہتا ہے، اور پھر پاکستان نے بھی بڑی تعداد میں مجاہدین افغانستان میں سوویت یونین کا مقابلہ کرنے کے لیے بھیجے۔ 1979 سے لے کر 1985 تک یہ جنگ اسی طریقے سے جاری تھی، لیکن سوویت یونین کی حکومت میں ایک بہت بڑی تبدیلی ہوئی۔ 1985 میں میخائیل گورباچوف سوویت یونین کے نئے رہنما کے طور پر سامنے آئے، انہیں تباہ معیشت وراثت میں ملی، انہوں نے سنگین معاشی اور سیاسی صورتحال کو تسلیم کیا اور ملک میں نئی اصلاحات لانے کا عزم ظاہر کیا۔ میخائیل گورباچوف نے اصلاحات کا عمل تیزی سے شروع کیا، انہوں نے لوگوں اور پریس کو آزادی رائے کا حق دیا جس سے وہ حکومت پر تنقید بھی کر سکتے تھے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کمیونسٹ پارٹی کے علاوہ دیگر جماعتوں کو بھی سیاست کرنے کا موقع فراہم کیا۔ انہوں نے سوویت یونین کو بیرونی سرمایہ کاری کرنے کے لیے کھول دیا اور دنیا کی دیگر ممالک سے اپنے تعلقات بہتر کیے۔ ایک طرف تو میخائیل گورباچوف سوویت یونین کے اندر اتنی بڑی تعداد میں اصلاحات لا رہے تھے، جبکہ دوسری طرف انہیں افغانستان میں مجاہدین کی طرف سے شدید مزاحمت کا سامنا تھا، کیونکہ اب مجاہدین کے پاس امریکہ کا جدید ترین اسلحہ موجود تھا۔ اور پھر اصلاحات کے تسلسل کو برقرار رکھتے ہوئے میخائیل گورباچوف نے 1989 کو افغانستان سے ایک امن معاہدے کے تحت اپنے فوجیوں کو واپس بلانے کا اعلان کر دیا اور اس طویل اور غیر ضروری جنگ نے سوویت یونین کی معیشت کو تباہ کر کے رکھ دیا تھا، اور جو اصلاحات میخائیل گورباچوف اپنے ملک میں لا رہے تھے اسے لانے میں اب بہت دیر ہو چکی تھی، کیونکہ سوویت یونین کے اندر اب بے چینی کی فضا قائم تھی۔ اور اس تباہال معیشت اور بے چینی کے نتیجے میں 15 ریاستوں پر جامع اتحاد کا شیرازہ بکھرنے جا رہا تھا۔ اب سوویت یونین کے اندر بغاوت ہو رہی تھی اور کئی ریاستوں نے سوویت یونین سے آزادی کے حق میں اعلانات کرنا شروع کر دیے تھے۔ اس سلسلے میں 1988 کو بھارتی ریاست استونیا نے خود مختاری کا اعلان کر دیا اور پھر آہستہ آہستہ تمام ریاستوں نے سوویت یونین سے علیحدگی اور آزادی کا اعلان کر دیا، اور 26 دسمبر 1991 کو سوویت یونین ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا اور 15 ریاستیں آزاد ہو کر دنیا کے نقشے پہ نمودار ہوئی۔